अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। हुकूमत की माली कारकर्दगी के हवाले से इकोनॉमिक सर्वे जारी कर दिया गया है। हुकूमत एक बार फिर जीडीपी ग्रोथ समेत बेशतर अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही है। ये तीसरा साल है कि ये हुकूमत जीडीपी ग्रोथ हासिल करने में मुसलसल हमें नजर आ रहा है कि नाकाम है। अगर बात की जाए माली साल 2023-24 की, तो हुकूमत ने माशी तरक्की का हदफ 3.5 लगाया था, लेकिन जीडीपी ग्रोथ 2.62% तक ही महदूद रही। माली साल 2024-25 की बात करें तो हुकूमत की जानिब से जीडीपी का हदफ 3.6 रखा था, लेकिन माशी तरक्की का तखमीना 3.18% रहा। रवा माली साल भी हुकूमत की माशी कारकर्दगी कुछ खास हौसला अफजा नजर नहीं आ रही है। गो के वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने यह दावा किया है कि डॉलर्स के तनासब से मईशत का हुजूम इस वक्त मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह यानी 452 अरब डॉलर्स तक पहुंच गया है, लेकिन इसके बावजूद जीडीपी ग्रोथ 4.2 के बजाय 3.7% तक ही महदूद रही है, जो कि हुकूमत के सेट करदा हदफ से 0.5% कम है। जहां वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने सरमायाकारी और बरामदात में कमी का एतराफ किया, वहीं उन्होंने बेशतर माशी अहदाफ हासिल न करने की वजूहात बताते हुए सारा मलबा गुज़िश्ता साल आने वाले सैलाब और मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़े को करार दिया है। मोहम्मद औरंगजेब का कहना था कि आज से 4 साल पहले जहां से सफर का आगाज किया था वहां से कहीं आगे आ चुके हैं, लेकिन माशी इस्लाहात के हवाले से भी अभी मजीद काम होना बाकी है। उनका मजीद कहना था कि बूम एंड बस्ट के साइकिल से निकलने के लिए माशी पॉलिसियों का तसलसल बरकरार रहना चाहिए। माशी इस्लाहात के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि FPR में डिजिटलाइजेशन का निजाम मुतारिफ करवाने से 94 अरब रुपए के इजाफी टैक्स महसूलात जमा हुए हैं। आने वाले बजट में अवाम के लिए क्या होगा? इस सवाल का जवाब बड़ा सीधा साधा है कि मशरिक़ वस्ता की जंग अब भी जारी है और इस जंग के जो असरात हैं वो अगले साल तक हमारे घर के बजट को दरम भरम करते रहेंगे। हुकूमत ने जो अपनी माशी कारकर्दगी के आदाद शुमार हमारे सामने रखे हैं, कोशिश करते हैं कि इनको थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करें। बहुत सारे फिगर्स तो जो मेरे सामने आ रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि हमारी मईशत की बात करें तो सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाक है, लेकिन फिर भी हम वो जो फील कर रहे हैं इस वक्त, एक आम आदमी जो फील कर रहा है माशी पॉलिसीज की हीट, वो फिर क्यों फील कर रहा है, इस पर बात करते हैं। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया सीनियर जर्नलिस्ट है, मईशत पर बहुत गहरी निगाह मेहताब हैदर साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। माहिर मईशत है डॉक्टर फरूक सलीम हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका भी, आपके वक्त के लिए। मैं डॉक्टर साहब अगर आपसे भी गुफ्तगू का आगाज कर लूं सर, इकोनॉमिक सर्वे आपने जो है वो देखा होगा, सुना होगा, हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनको जो बात मैंने अभी आखिर में कही है सर, मुझे तो वो सर्वे देखने के बाद और अभी जो कुछ फिगर्स भी मेरे सामने यहाँ पर आए हैं, हर चीज के अंदर मैंने तो इजाफे का एक फिगर जो है वो मेरे सामने आ रहा है, और वो जिस तरह की गुफ्तगू भी कर रहे थे और जो कॉन्फिडेंस भी एग्जीक्यूट कर रहे थे, उससे तो ये लग रहा था कि मईशत तो बिल्कुल ठीक ठाक है, हम लोग वैसे ही तनकीद करते रहते हैं। ये इकोनॉमिक सर्वे जो है वो आप समझिए कि पिछले साल की मईशत का एक एक्सरे है जो आवाम के सामने रखा जाता है। अब उसमें बड़े बड़े शोबे जो हैं, जैसे जीडीपी का आपने जिक्र किया, महंगाई की शरह, टैक्स की वसूली, कर्जाजात का हुजूम, ऐसी बड़ी चीजों को, मैक्रो लेवल की चीजों को जो है वो आवाम के सामने रखा जाता है। जीडीपी की शरह की जो ग्रोथ जो हद रखा गया था वो 4.2 है आपने बताया, और 3.7 की ग्रोथ जो है वो अचीव कर ली गई। तो मेरे नजदीक इट्स नॉट दैट बैड, बुरा नहीं है 4.2 का हद रखना और 3.7 उसको एक्चुअली अचीव कर लेना। अब आम आदमी की जुबान में इसका मतलब क्या है? देखिए, आम आदमी की जुबान में इसका मतलब ये बनता है कि जो बहरानी कैफियत थी मईशत की, वो बहरान की तरफ से मूव कर रहा है, मईशत मूव कर रही है बहाली की तरफ। लेकिन कहना कि बहाली की तरफ से मजबूती की कोई शक्ल नजर आ रही है, वो गलत होगा। मईशत का जो है वो चल रहा है, वो 3.7 की स्पीड पे चल रहा है, लेकिन आप ये सोचिए कि ये काफी नहीं है। तो जिस स्पीड से ग्रोथ हुई है, इसके नतीजे में जो पाकिस्तानी तकरीबन 30% पाकिस्तानी शराय गुर्बत से नीचे रह रहे हैं, वो ऊपर नहीं उठ पाएंगे। ये 3.7 का जो रेट है, दिस इज नॉट सफिशिएंट, दिस इज नॉट इनफ, ये काफी नहीं है। जो 15 से 20 लाख पाकिस्तानी इजाफी जॉब मार्केट में एंटर हो रहे हैं, जिनको नौकरियां चाहिए, ये 3.7 का रेट जो है ये काफी नहीं है कि इजाफी रोजगार मुहैया कर सके, इजाफी एम्प्लॉयमेंट के मौके सामने आ सके। तो है मईशत का पहिया चल रहा है, उसकी स्पीड जो है वो काफी नहीं है।
بالکل ٹھیک ہے. سینگ اٹس ناٹ بیڈ, لیکن ظاہر ہے اس کی پیس کے اوپر جو ہے وہ بات کی جا سکتی ہے. ویسے بھی آپ نے بھی مہتاب صاحب جو دیکھا ہوگا, جو سٹیٹس ہمارے سامنے آ رہے ہیں, لائک ڈاکٹر صاحب اس سینگ کہ ہماری معیشت کی جو گروتھ کے فگرز اور سب کچھ آیا ہے, اضافی لوگ جو ورک فورس میں شامل ہو رہے ہیں اس کو ابزارب کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے اس معیشت کے اندر. بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں جو کہ اس طرح سے حوصلہ افزا نہیں ہے, لیکن ہاں میکرو انڈیکیٹرز کی اگر بات کریں تو کچھ اس کے اندر اسٹیبلائزیشن نظر آتی ہے. لیکن کب تک ہم خالی انہی انڈیکیٹرز کو دیکھ کے خوش ہوتے رہیں گے کہ ہاں ہم اسٹیبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں؟ جیسے میں نے بھی کہا کہ سر ایک عام آدمی تو جو ہے وہ گاڑی چلانے کے لیے یہاں سے وہاں جاتا تو 1 لیٹر کے اوپر بھی 120 روپے جو ہے وہ ٹیکس دے رہا, اس کا تو بہت برا حال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بنیادی طور پر ہمیں اس وجہ سے یہ جو نیریٹو فائنانس منسٹر بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, عام آدمی کو اس وجہ سے محسوس نہیں ہوتا کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ اکنامک گروتھ 3.7% ہے. پاکستان کی پاپولیشن گروتھ کو اگر آپ دیکھیں وہ 2.55% ہے یا 2.6% کے لگ بھگ ہے. تو 2.6% جہاں پہ پاپولیشن گروتھ ہو, وہاں پہ 3.7% کی گروتھ انسفیشینٹ ہے ٹو کریٹ جابس اینڈ ڈینٹ پاورٹی. تو اس کے نتیجے میں اگر حکومت کے اپنے فگرز دیکھیں جو کہ اس سال کے تو نہیں ہیں, پچھلے سال کے ہیں 2024-25 کے, اس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ انمپلائمنٹ بھی بڑھ گئی ہے, 7.1% پہ چلی گئی ہے, اور غربت بھی تقریباً 29-30% کے لگ بھگ کھڑی ہے. اس کا مطلب ہے کہ تقریباً 1/3 جو اس ملک کی پاپولیشن ہے وہ 3 ٹائم کا کھانا اس کو شاید اویلیبل نہیں ہے, یعنی ان کی کیلری اگر انٹیک کو دیکھیں تو وہ پوری شاید نہیں کر سکتے. یہ وہ بنیادی حقائق ہیں کہ جہاں پہ حکومت خود یہ مان رہی ہے کہ ہم ابھی تک سٹیبلائزیشن کے موڈ سے نکل کر گروتھ کے موڈ کی طرف آنے والے رستے کے اوپر سٹک ہیں. تو یہ پوری کی پوری جو نیریٹو ہے یا جو نریٹ کرتی ہے اکنامک سٹوری, وہ یہی کرتی ہے کہ پچھلے 5 سالوں کے دوران پاکستان کی جو ایوریج گروتھ رہی ہے وہ اتنی زیادہ نہیں تھی کہ وہ جابز کی نئی اپرچونٹیز کریٹ کرتی اور غربت میں کمی کے ایوریج گروتھ کی تو جہاں تک بات ہے, یہ اسد عمر صاحب نے ایوریج کر کے فگر ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا جی باٹم لائن اس اکنامک سروے کا یہ ہے کہ پچھلے 4 سال کی جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, جو پاکستان کی ہسٹری کی سب سے کم گروتھ یعنی کہ 2.3 انہوں نے ایوریج کر کے یہ فگر نکالا ہے کہ پرسنٹ جو ہے اس پہ گرو کیا ہے. اور اگر پاپولیشن گروتھ کی آپ بات کریں تو 2.55% جو ہے وہ فگر ہے, تو اس سے یہ کم ہے. بالکل ٹھیک ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں تو اب پاکستان میں لوگوں کو کیا ہے, اگر آپ ایف بی آر کی کارکردگی کے اوپر آ جائیں تو وہ دکھا رہے ہیں جی کہ 7 ٹریلین کلیکشن تھی, اب 13 ٹریلین کی کلیکشن کے اوپر چلے گئے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کے اندر گروتھ نہیں ہو رہی. جب گروتھ نہیں ہو رہی تو آپ سکنگ آف بلڈ کر رہے ہیں جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز ہیں یا وہ لوگ جو فارمل سیکٹر کے اندر ہیں. ایف پی آر کے اوپر تو بات کرتے ہیں. ایف پی آر میں تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں نا ہر روز بیٹھ کے پروگرام میں ایک سیگمنٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو ہم سے حل نہیں ہو کے دیتا. ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا اسد عمر صاحب والی بات پہ کامنٹ کریں, پھر میں گفتگو کو آگے بڑھاتی ہوں کہ وڈ یو اگری ود دس پوائنٹ آف ویو جو میں کہہ رہی ہوں کہ انہوں نے ایک ایوریج کر کے فگر دیا. انہوں نے کہا کہ 4 سال کے اندر 2.3 ورسٹ جو گروتھ ہے پاکستان کی ہسٹری کا, 2.3% پہ یہ اکانومی گرو کی ہے, جو کہ پاپولیشن گروتھ کے فگر سے بھی کم ہے. جی آئی تھنک دہرانا پڑ جائے کہ مجھے بات کہ 3.7 از این اوکے گروتھ, لیکن یہ سفیشینٹ نہیں ہے. دیکھیے ایگریکلچر سیکٹر کا جو ہے اس میں اکنامک سروے میں فگر کوئی 2.9 کی فگر ہمیں دی ہے. اب وہ فگر تو بہت لو ہے, لیکن ہمیں یہ رکھنا ہوگا کہ یہ سیلاب کا سال تھا, تو سیلاب کے باوجود ایگریکلچر سیکٹر کی گروتھ جو ہے وہ 2.9 پہ آئی. جو اچھی خبر ہے سارے اکنامک سروے کے اندر وہ ہے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کے حوالے, جو بڑی سخت ہے. اس میں کوئی 6.1% کا 1% کی جو گروتھ ہے وہ سامنے آئی ہے. اچھا, ایک اگر بہت ہی کلوزلی اکنامک سروے کو دیکھا جائے تو آپ سمجھے کہ 2 پاکستان سامنے آتے ہیں. ایک پاکستان ایسا ہے جس میں مہنگائی کم ہوئی ہے اور حقیقتاً ہوئی ہے. اس پاکستان میں آئی ایم ایف کی معیشت جو ہے وہ آئی ایم ایف کا پروگرام لیے آن ٹریک ہے. وہ ایک پاکستان ہے جہاں پہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو بڑی صنعتیں ہیں ان میں گروتھ آئی ہے 6.1% کی. ایک دوسرا پاکستان اسی کے ساتھ ساتھ بڑھ رہا ہے, اس میں جی ڈی پی کمزور ہے, اس میں ایگریکلچر سیکٹر کی گروتھ کمزور ہے, اس میں جو ٹیکسز کا بوجھ ہے عام آدمی کے اوپر وہ بہت بڑا ہے.
اس میں عام آدمی کی جو قوت خرید ہے وہ سمجھے کہ اس کا بیڑا غرق ہو گیا، اور قرضہ جات جو ہیں، قومی قرضہ جات جو ہیں وہ بڑی تیزی سے بڑھے ہیں، سرمایہ کاری جو ہے وہ پچھلے سال کے مقابلے میں اور کم ہو گئی ہے. تو یہ دو پاکستان ہیں جو شاید سملٹینیسلی اکٹھے ایگزسٹ کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، یہ اکٹھے ایگزسٹ کر رہے ہیں. چلے کیسے ایگزسٹ کر رہے ہیں اس پہ میں بات کرتی ہوں. مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک سے واپس آ کے مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کریں جو اکنامک سروے ہے اس کے حوالے سے. اچھا بیرونی سرمایہ کاری کی بھی ابھی بات کیونکہ ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے تھے اکنامک سروے کے دوران جو ہے وہ کی، اورنگزیب صاحب نے بھی اس پہ بات کی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیرونی سرمایہ کاری کے حوالے سے تک ملکی سرمایہ کار ملک میں سرمایہ کاری نہیں کریں گے تو وہ جو کانفیڈنس بلڈنگ ہے کسی فورن انویسٹر کا وہ نہیں ہوگا. ایک تو سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ اعتراف کر رہے ہیں اپنی شکست کا، کیونکہ یہ بات تو پہلے بار بار کہی جا رہی تھی کہ ہم تو بڑی انویسٹمنٹ لے کر آ رہے ہیں. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ اس طرح کے ماحول میں جو سب پاکستان میں ہے کوئی ایز آف ڈوئنگ بزنس نہیں ہے، 4 لیئرز آپ نے لگائے ہوئے اسکروٹنی کے، ایف بی آر کا جہاں دل جاتا ہے وہ جا کے چھاپا مار لیتی ہے. اس طرح کے انوائرمنٹ کے اندر تو یہاں سے فلائٹ آف کیپٹل ہی ہوگا، انویسٹمنٹ تو نہیں ہو سکتی. دیکھیں انویسٹمنٹ کے لیے ایک اوور آل ایکو سسٹم جو ہے نا جی وہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ ایکو سسٹم اسی ٹائم ڈیولپ ہوگا جب آپ کے ڈومیسٹک انویسٹرز کا کانفیڈنس ہوگا اور وہ انویسٹمنٹ کریں گے. ہماری کاسٹ بڑی ہائی ہے یہاں پہ بزنس کرنے کی. اس کی وجہ یہی ہے کہ جب فورن انویسٹر کہیں بھی کسی ملک میں انویسٹ کرنے کے لیے آتا ہے تو اس کو سب سے پہلے وہ جن لوگوں سے ملتا ہے وہ لوگ جو وہاں پہ آن گراؤنڈ موجود ہوتے ہیں. اگر آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اتنی زیادہ ہو، آپ کا فارمل سیکٹر کا جو ٹیکس ریٹ ہے وہ آن ایوریج جو گروئنگ سیکٹرز ہیں ان کا 50 سے لے کے 60% تک ہو، تو وہاں پہ انویسٹمنٹ، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ اتنی آسانی سے اٹریکٹ نہیں کی جا سکتی. اسی لیے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کرنے کی ضرورت ہے، اور بڑی ضرورت ہے کہ ہم اپنے ٹیکس برڈن کو کم کریں. یہ جو آئندہ آنے والا بجٹ ہے نا، میں سمجھتا ہوں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو دیکھنے کے قابل ہے وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کی ورکنگ کلاس ہے، جو سیلریڈ کلاس ہے، اور جو پاکستان کا فارمل سیکٹر ہے، کیا اس سے ٹیکس برڈن اتنا کم کیا جائے گا کہ وہ مزید انویسٹمنٹ کر سکیں. کی تو بات ویسے ہو رہی ہے کہ انکم ٹیکس جو سلیبز ہیں ان کو وہ کر رہے ہیں، موو کریں گے. آئی ڈونٹ نو کہ ہوگا نہیں ہوگا، اسے کتنا ریلیف ملے گا. بٹ پروپوزلز یہ ہیں کہ جو مڈل انکم لوگ ہیں جن کی سیلری 2 سے 3 لاکھ یا 4 لاکھ تک ہے، ان کے سلیبز میں کوئی 5% کی ریڈکشن کی جائے اور کوئی 50 to 60 بلین کا انہیں ریلیف دیا جائے. دیکھیں یہ ریلیف بھی حکومت اس ٹائم دینے کے قابل ہوئی ہے کہ جب کل نیشنل اکنامک کونسل کی میٹنگ کے دوران چاروں صوبوں اور مرکز کے درمیان اس بات پہ اتفاق ہوا کہ جہاں پہ 1 ٹریلین روپیز سے زائد جو ہے 920 ارب روپے تو صرف صوبوں نے اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ کو کاٹا، اور وہ سیونگز جو ہیں وہ انہوں نے گرانٹ کی صورت میں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ایگری کیا کہ وہ انہیں دیں گے. ورنہ تو میں آپ کو پہلے کا سینیریو بتاؤں تو پہلے تو آئی ایم ایف اس بات پہ ڈسکشن ہوئی اور یہ ٹیبل پہ یہ بات آئی کہ جی ایس ٹی کا ریٹ 1% بڑھا دیا جائے اکراس دا بورڈ، جس کا ریونیو امپیکٹ تقریباً 500 سے 600 ارب روپے کا تھا. تو یہ اس کو اوائڈ کرنے اور کچھ اسٹریٹجک ایکسپینڈیچرز کرنے کے لیے یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، اور یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. نہیں سگنیفیکنٹ ہے بٹ اچھا پریسیڈنٹ ہے، یہ ایک سوال ہے. دیکھیں صوبوں کو کنسرنز تو ہیں کہ وفاق کو عادت ہو جائے گی. دیکھیں اگر یہ پرماننٹ بیس پہ آتا ہے تو یہ غلط ہے، لیکن اگر فار ٹائم بینگ یہ ارینجمنٹ ہوتا ہے، چونکہ دیکھیں جب این ایف سی ہوا تھا تو طے یہ ہوا تھا کہ جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو ہے وہ 10% سے 15% پہ آئے گی، لیکن اس سال کا جب ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو آئے گا ایف بی آر کا وہ لیس دین 10% ہوگا. تو اس لیے وہ پری ریکویزٹس پوری نہیں ہوئی. اور دوسری ایک اور بات بھی مجھے کہنے دیں، لوکل گورنمنٹ کے بغیر کوئی بھی 3 tiers آف دا گورنمنٹ اور ڈیموکریٹک پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوتا. یہ صوبے بہت اچھا کر رہے ہوں گے، لیکن مجھے یہ بتایا جائے کہ یہ لوکل گورنمنٹ کو کیوں اسٹرینتھن نہیں کرتے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بہت ساری اس طرح کی دیکھیں نا، مسئلہ ہمارا یہی ہے کہ بجٹ آنے سے پہلے ایسا لگتا ہے کہ 4-5 دن پہلے خبر ملی ہے کہ آج بجٹ بنانا ہے، اس کے علاوہ پورا سال ہم معیشت پہ نہ کوئی بات کرتے ہیں، نہ ہم سوچتے ہیں، نہ ہم کسی ریفارم کی طرف غور کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ان این اکانومی لائک آرز یہ کتنی ریئلسٹک تھنکنگ ہے کہ ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ملک کے اپنے اندر پہلے لوگ خود سے سرمایہ کاری کریں تاکہ فورن انویسٹر جو ہے وہ آ کے اٹریکٹ ہو. یہاں پر سر بجلی گیس پہلے وہ مہنگی کتنی ہے، اس کے بعد اس کی اویلیبلٹی ہمارے سامنے ہے، جو ٹیکسز ہیں اس کا جو بوجھ ہے وہ ہمارے سامنے ہے، اسکروٹنی کا پروسیس ہم نے اتنا زیادہ سخت کر دیا وہ معاملہ ہمارے سامنے ہے، ایف بی آر کو عجیب و غریب قسم کی پاورز ہیں بزنسز کو چیک کرنے کی، اسکروٹنائز کرنے کی ہمارے سامنے. انوائرمنٹ ہی نہیں ہے سر بزنس کا، تو لوکل نے کسی نے انویسٹر نے کیا انویسٹ کرنا ہے اور فورن نے کیا انویسٹ کرنا ہے.
جی آپ نے اپنے سوال کے اندر بہت سارے جوابات جو ہیں وہ بھی سامنے رکھ دیے ہیں. مہتاب صاحب کا ذکر کیا. دیکھیے دو تو بہت بڑے پہاڑ آپ سمجھے جو چاہے وہ ڈومیسٹک انویسٹر ہو یا وہ بیرونی سرمایہ کار ہو اس کے سامنے آتے ہیں. ایک بجلی کا ریٹ. اب اگر 11 سینٹ کی بجلی جو ہے وہ پاکستان میں ہم دے رہے ہیں اور ہمارے ہمسایہ ممالک میں چاہے وہ بھارت ہو, بنگلہ دیش ہو یا چین ہو, وہاں پہ آدھی قیمت ہو بجلی فی یونٹ کی, تو پھر بیرونی انویسٹر ہو یا اندرونی انویسٹر ہو وہ کیوں انویسٹ کر پائے گا. اور دوسرا وہ ٹیکس ریٹ ہے. اب آپ سوچئے کہ 193 ممالک ہیں یونائٹڈ نیشنز کے ممبر. مجھے ایک افریقہ کا ملک ملا ہے جہاں پہ کارپوریٹ ٹیکس ریٹ جو ہے وہ پاکستان سے زیادہ ہے. باقی 191 ممالک ایسے ہیں جہاں پہ ٹیکس ریٹ جو ہے وہ پاکستان سے تقریباً آدھا ہے. یہاں پہ کارپوریٹ ٹیکس ریٹ جو ہے وہ 60, 62, 65% تک چلا جاتا ہے. ترکیہ نے ابھی پچھلے ہفتے جو اصلاحات کی ہیں اپنے ٹیکس سسٹم میں, اس میں مینوفیکچرنگ کنسرن جو ہیں ان کے اوپر 12.5% کا ٹیکس لگایا ہے. اب مجھے بتائیے کہ بیرونی انویسٹر جو ہے وہ دنیا بھر کو دیکھ رہا ہے اور ترکیہ میں اس کو 12.5% کا ٹیکس نظر آتا ہے, پاکستان میں اس کو 60-62% کا ٹیکس نظر آتا ہے. اور پھر جس کا آپ نے بریفلی ذکر کیا, آپ سوچئے کہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے, اعلیٰ ترین عدالت ہمارے ملک کے اندر قانونی حوالے سے, وہ یہ کہتی ہے کہ FBI والے جو ہیں وہ بغیر نوٹس کے کسی بھی بزنس کے اوپر جب چاہیں چھاپا مار لیں. اب تو بتائیے کہ یہ اس قسم کے اگر قوانین سامنے لائے جائیں گے اور پھر ٹیکس لگائے جائیں گے اور وہ سپر ٹیکس لگایا جائے گا اور وہ ریٹرو ایکٹیو ٹیکس بھی لگایا جائے گا, پھر آپ کا بجلی کا ریٹ مہنگا ہوگا, تو پھر ایسے ان حالات میں تو فورن انویسٹر کو اٹریکٹ کرنا بڑا مشکل ہے. اندرونی انویسٹر کو اٹریکٹ کرنا اور پاکستان کے اندر رکھنا مشکل ہو رہا ہے. میں یہ تو کہہ رہی ہوں کہ لوکل انویسٹر نہیں آئے گا اس طریقے سے, تو فورن نے کیا آنا ہے. اچھا پہلے آپ ہی کامنٹ کر دیں ڈاکٹر صاحب اس بات کے اوپر کہ یہ جو FBR ہے یہ کتنا بڑا سائنس کا فارمولا ہے سر, جو ہم سے حل نہیں ہوتا ہے. مجھے میری میتھس کمزور ہے, میتھس کا فارمولا کہہ دیتی ہوں کہ یہ کیوں ہم ریزالو نہیں کر پاتے. 17 سال ہو گئے مجھے یہ کام کرتے ہوئے سر. ہر بجٹ میں ہم پہلے یہی ڈسکشن کرتے ہیں کہ FBR کو ریفارم کر دیں, FBR کا اسٹرکچر ٹھیک کر دیں, ٹیکس کلیکشن کو بہتر کر دیں, ٹیکس بیس کو ایکسپینڈ کر دیں, لیکن یہ مسائل ہم سے حل نہیں ہو کے دیتے. سوال مجھ سے جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیے میرا نظریہ ٹیکس کے حوالے سے بالکل مختلف ہے. آج سے 20 سال پہلے کوئی 2006 کا بجٹ نکال کے دیکھیں, اس میں پاکستان نے جو FBR کا حد رکھا تھا وہ 1000 ارب کا تھا. اب پچھلے سال ہمیں حکومت خود سے بتا رہی ہے کہ FBR نے 13,000 ارب اکٹھا کر لیا ہے. اگر اعداد و شمار کی بنیاد پہ دیکھنا ہے تو پھر تو FBR کی جو کارکردگی ہے وہ اس کا مقابلہ کوئی اور حکومتی ڈپارٹمنٹ نے نہیں کیا. یہ 20 میں 1,000 ارب سے 13,000 ارب کی ٹیکس کلیکشن پہ پہنچ گئی. میرے نظریے میں ٹیکس کلیکشن از ناٹ دا ایشو. پاکستان, ہر پاکستانی بچہ, بوڑھا, مرد اور عورت ٹیکس دیتا ہے اور ٹیکس کے جال میں پھنسا ہوا ہے. اصل مسئلہ ہے حکومتی نقصانات اور حکومتی اخراجات جو اتنی تیزی سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. یہاں پہ ہو یہ رہا ہے کہ بیماری جو ہے وہ دل کی ہے, جو حکومتی اخراجات اور حکومتی نقصانات کی ہے, اور علاج کیا جا رہا ہے جگر کا جو ٹیکس کلیکشن. اگر بیمار معیشت ہے, اس کے بیماری دل کی ہے, آپ علاج جگر کا کریں تو وہ تندرست نہیں ہو پائے. بالکل ٹھیک ہے. اب ہمارا فوکس جو ہے وہ غلط چیز کی طرف ہے. میں ایک بریک لے لیتی ہوں, بریک سے واپس آ کے تاکہ تفصیل سے یہ FBR والے معاملے پہ میں پھر مہتاب حیدر صاحب کا پوائنٹ آف ویو شامل کروں گی کہ کیسے اس ادارے کو ریسٹرکچر, اور خاص طور پہ جو بات ہے وہ جو بات ابھی ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے تھے, ٹیکس بیس کو ہم کیسے ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. کچھ جو ہے وہ پالیسیز بھی ابھی گورنمنٹ لانے کی باتیں کر رہی ہے, وہ مجھے تو کم سے کم سمجھ نہیں آ رہی, وہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ہم کر رہے تھے سر FBR, یہ آپ کے خیال میں کیا ہے, لیک آف پولیٹیکل ول ہے, واقعی کوئی بڑا کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہے جو کسی حکومت کے ہاتھ نہیں آتا؟ اور پھر جو بات کی ہے ڈاکٹر صاحب نے بڑی درست بات کی ہے کہ عارضہ جو ہے وہ دل کا ہے, علاج ہم جگر کا تلاش کرتے رہتے ہیں, تو پھر یہ مسئلہ تو کبھی حل نہیں ہوگا. دیکھیں میں ڈاکٹر صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہم نے اپنے ایکسپینڈیچرز سائٹ پہ جو ریفارمز کرنے کی ضرورت تھی وہ نہیں کی. مثلا 18 امینڈمنٹ کے بعد جو سبجیکٹس ڈیوالو ہو گئے ان کی منسٹریز کیوں رکھی ہوئی ہیں, ان کے منسٹرز کیوں رکھے ہوئے ہیں. اچھا آپ کہتے ہیں جی اس ملک میں آسٹریلٹی کی بڑی ضرورت ہے, ٹھیک ہے جی مان لیا,
आपको पता है कि इस बजट में जो आइंदा आने वाला कल बजट अनाउंस होगा उसमें 63 अरब रुपए पार्लियामेंटेरियंस के लिए रखे हुए हैं और वो SDGs अचीवमेंट प्रोग्राम है जिसमें हर ट्रेरी जो मेंबर्स हैं हुकूमत के उनको 25 करोड़ से मेरे ख्याल में 50 करोड़ रुपए तक उनकी कॉन्स्टिट्यूंसीज में दिए जाएंगे और उसके ऊपर मेजर सवालात हैं। ना तो उसको प्रॉपर स्क्रूटनी होती है उन स्कीम्स की, हुकूमत दावा करती है कि उनकी स्क्रूटनी है लेकिन नहीं है। वो जो फोरम्स हैं उनसे वो अबव है। उसकी एक स्टीयरिंग कमेटी होती है कैबिनेट डिवीजन में जिसको अभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर चेयर करते हैं और उसके बाद ना प्रॉपर मॉनिटरिंग होती है। मसलन आज मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से ये बात करना चाहता हूँ कि पिछले 5 सालों के दौरान ये जो SDGs अचीवमेंट प्रोग्राम में सारे पैसे यूटिलाइज हुए हैं जो कि कम से कम 250 से 300 अरब रुपए होंगे, जरा उनका ऑडिट तो करवाएं वो कहाँ लगे हैं, ऐसा ही पता चले ना कि ऑन ग्राउंड कितने पैसे जो है उनमें से लगे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ जो FBR का है, FBR का प्रॉब्लम ये है कि उन्होंने टैक्स इकट्ठा करना है लेकिन टैक्स एक ऐसे इन्वायरमेंट के अंदर इकट्ठा करना है कि अगर आप GDP की कंपोजिशन को देखें तो 20% जो है वो कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर सेक्टर की। एग्रीकल्चर सेक्टर पे अभी सूबों ने लेजिस्लेशन की है जी। पिछले साल कोई पैसे उसमें से इकट्ठे नहीं हुए। इस साल अब IMF के पास दोबारा से हम कह रहे हैं कि शायद कोई पैसे जो है वो अगले माली साल के दौरान इकट्ठे हों। अच्छा, उसके बाद आप ये देखें कि जो सर्विसेज सेक्टर है, जो मेजर सेक्टर है, वो सूबों के पास है। अब फ्रेगमेंटेड किस्म का टैक्स स्ट्रक्चर है कि जहाँ पे GST ऑन गुड्स जो है वो FBR के पास है, GST ऑन सर्विसेज जो है वो सूबों के पास है। आपस में सिनर्जीज के इशू हैं, टेक्नोलॉजी के ना इस्तेमाल करने के इश्यूज हैं, FBR की कैपेसिटी के इश्यूज हैं। लेकिन हुकूमत में आपको ये भी एक खबर दूं कि टैक्स ऑपरेशनल मॉडल कल इंट्रोड्यूस करवाने जा रही है जिसमें इनलैंड रेवेन्यू सर्विस जो है उसको 3 विंग्स के अंदर जो है वो डिवाइड किया जा रहा है। इसके बारे में कल फाइनेंस मिनिस्टर अपनी स्पीच के दौरान बात करेंगे और इसके साथ साथ जो फाइनेंस बिल है उसके अंदर भी इनेबलिंग प्रोविजंस जो है वो फाइनेंस बिल में डाली जाएंगी। तो ये अच्छा, एक और बात भी है कि जब भी आप FBR की रिफॉर्म्स या वैसी रिफॉर्म्स का वर्ड यूज करती हैं तो मेरा एंटीना खड़ा हो जाता है, क्योंकि मुझे ये पाकिस्तान में पिछले 30 साल की जर्नलिज्म के बाद समझ आई है कि रिफॉर्म्स का मतलब टैक्स रेट बढ़ाना है, रिफॉर्म का मतलब इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस बढ़ानी है, रिफॉर्म का मतलब पेट्रोलियम की प्राइसेस में इजाफा करना है। क्या है, ऐसा है नहीं है वैसे, लेकिन ये हमें समझा दिया। रिफॉर्म्स का मतलब तो ये है कि आप अपनी पावर्स को कम करें, इनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करें और इकोनॉमी को चलने दें। पर्सन सेंट्रिक सिस्टम्स हटाएं, स्ट्रक्चर बेस्ड सिस्टम्स लेकर आए। एक स्ट्रक्चर हो जो मैं बैठूं तो भी काम वैसे ही करे, आप बैठे तो तब भी काम वैसे ही करे। हम वो नहीं करते, हमारा वो नहीं है ना। हम पर्सन स्पेसिफिक चीजें करते हैं जिसकी वजह से आज ये आ जाता है, जिसकी वजह से आज हम इस पॉइंट के ऊपर जो है पहुंच गए। अच्छा, थोड़ा सा सर ये अभी जो बात कर रहे थे ना मेहताब साहब, डॉक्टर साहब, एक्सपेंडिचर हम अपना कितना कम करते हैं, ऑस्टेरिटी ड्राइव्स हम करते हैं, वो कितनी वो होती हैं, वो कितनी ऑप्टिक्स होती हैं और कितनी असल में ऑस्टेरिटी ड्राइव्स होती हैं, हमारी इकोनॉमी के अंदर लीकेजेस कहाँ पर है, वो तो मेरा ख्याल है बड़ी ही लंबी फहरिस्त है और हम हमेशा उसके ऊपर बात करते हैं। जब हम कहते हैं ना सर कि NFC अवार्ड को रिव्यू करें या हम कहते हैं कि सूबा कंट्रीब्यूट करे, आई इन प्रिंसिपल डू नॉट डिसएग्री विद दैट, लेकिन आपको लगता है कि ये सारी लीकेजेस रोके बगैर, अपने एक्सपेंडिचर्स को कट किए बगैर हम सूबों की तरफ अगर अपनी तोपों का रुख कर ले तो ये भी कोई मुनासिब अमल है? नहीं, मैं सवाल समझ नहीं पाया, मुझ तक पहुंचा नहीं आपका सवाल। जी सर, मैं NFC के रिव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सवाल करना चाह रही थी कि ये डिस्कशन हम बहुत सुन रहे हैं कि NFC को रिव्यू करें, कटौती करें सूबों के शेयर्स के अंदर। अभी आपको पता है वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन भी ली गई है सूबों से। सवाल ये करना चाह रही हूँ कि सर विफाक जो है वो अपनी लीकेजेस को पहले कंट्रोल करे, अपने करंट एक्सपेंडिचर्स को पहले कम करे। लीकेजेस कहाँ हो रही है हमारी मईशत में, वो बड़ी एक लंबी फहरिस्त है। तो इज इट फेयर ऑन द प्रोविंसेस सर कि हम पहले इन चीजों को देखे बगैर हम आखिर में तोपों का रुख जो है सूबों की तरफ कर दें और कहें जी इनका शेयर काट दें? देखिए, पिछले 16 साल से सन 2010 से शुरू कर लेंगे और 2010 के साल में जो 18वीं तरमीम है वो नेशनल असेंबली ने पास की। एक माशी ढांचा सामने आया है जिसके अंदर 5 हुकूमतें हैं। एक वफाकी हुकूमत है और उसका काम सिर्फ ये रह गया है कि वो कर्ज लिए चले जाए। 16 साल से वो कुछ और करने के नहीं लायक, वो सिर्फ कर्ज लेती है। और आप अंदाजा कीजिए कि तो 2010 में हमारा कौमी कर्जा लायबिलिटी थी वो तकरीबन 10,000 अरब थी, अब ये 100,000 अरब पे पहुंच गई। तो
साल से कौमी कर्जा जो है वो 10,000 अरब से कहीं 100,000 अरब पे पहुंच गया। और उन्हीं 16 सालों के दौरान जो 4 सूबाई हुकूमतें हैं वो पैसा खर्च किए चले जाती हैं और उनको जो रेवेन्यू रेज करने के लिए कहीं उनको इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो ये ढांचा जो है ये तो मुल्क को, रियासत को आगे लेकर बढ़ नहीं सकता। अब ये आप सोचिए कि ये परमानेंट प्रॉब्लम है, ये स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, ये पीपल्स पार्टी और PMLN ने मिलके इसका एक आर्जी हल सामने रख दिया है। एक परमानेंट प्रॉब्लम का एक आर्जी हल। इसका मतलब ये है कि अगले साल जब बजट आएगा फिर दोबारा यही लेन देन शुरू होगी, फिर सियासत बैठेंगी और फिर वो बार्गेनिंग होगी और फिर वो ब्लैकमेलिंग होगी। यानी कि ये इसमें फैसला साज, आप सोचिए फैसला साजी का क्या हाल है कि पूरे मुल्क बजट बना के देना है। पहले हमें बताया गया कि वो 1 तारीख को आएगा, फिर बताया गया नहीं 5 तारीख को आएगा, फिर कहा गया नहीं 10 तारीख को आएगा और अब फाइनली वो 12 तारीख को आएगा। तो इस शादी के पीछे क्या अमल चल रहा है? ये तरीका जो है बजट देने का, रियासत को चलाने का दुरुस्त नहीं। बिल्कुल, मैं जो बात पहले कह रही थी, मैं तो उससे मुझे हर साल बजट से पहले ये फीलिंग आती है मेहताब साहब के इनको मई के आखिरी हफ्ते में किसी ने बताया कि बजट भी देना है, क्योंकि हमारे बजट के प्रोसेस के साथ लास्ट ईयर भी यही हुआ, 2 के 3 दफा तारीख बदली गई और अभी भी सर हम देख रहे हैं कि यही मामले। NFC पे सर आपका क्या टेक है? जो बात डॉक्टर साहब कह रहे हैं, मैंने अपने सवाल के अंदर ये बात कह दी कि इन प्रिंसिपल आई डू नॉट डिसएग्री कि आप सूबों के शेयर्स को रिव्यू करें, वो सारा कुछ करें, लेकिन पहले अपना ये वाला हाउस तो इन ऑर्डर करें ना, फिर उसके बाद कहीं और देखें। देखिए, मैंने 2-3 मिसालें दी, मैं एक और मिसाल आपको देता हूँ। जो SOEs के लॉसेस है जी, अब देखें ना आप, वो जो हुकूमत उनको ग्रांट्स देती है वो तकरीबन 1 ट्रिलियन रुपीस के लगभग वो है। अब आप मुझे बताएं कि मैं मानता हूं ये बात कि SOEs के लॉसेस जो है वो इतना आसान नहीं है, लेकिन हम जितने अरसे से ये बात कर रहे हैं कम से कम उनके लॉसेस में कमी तो वाकई होनी चाहिए। कोई रोड मैप तो आपको आगे नजर आए ना। अच्छा, ब्यूरोक्रेट्स क्या कर रहे हैं? ब्यूरोक्रेट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि वो अपने बोर्ड्स की पोजीशंस को देखते हैं कि किस ब्यूरोक्रेट ने कौन सी पोजीशन के ऊपर जाना है और उनको पता होता है। अब हुकूमत ने उसको लागू करने की कोशिश की कि उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए कि आप एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड पर नहीं जा सकते, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं आज भी वो बोर्ड्स के ऊपर मौजूद है और उन्होंने अपनी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस को प्रोटेक्ट किया हुआ है। आप उनके बोर्ड्स को इंडिपेंडेंट करें, उनको कोई रोड मैप दें ताकि वो अपने लॉसेस को ठीक करें। जहां तक आप NFC की बात कर रही हैं, देखिए मैं NFC का सपोर्टर हूं, मैं NFC को सपोर्ट करता हूं, लेकिन उसकी कुछ प्री रिक्विजिट्स थी वो पूरी नहीं हुई। वो प्री रिक्विजिट्स जैसे मैंने पहले कहा कि टैक्स टू GDP रेशियो को 15% पे लेके जाना था। ये FBR की और हुकूमत पाकिस्तान की नाकामी है कि आज 5 साल में लेके जाना था, आज 16 साल में हम वहीं पे खड़े हैं। दूसरी बात ये है कि उसके अंदर ये भी है कि सूबों ने अपना PFCs करने थे, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन, उन्होंने वो नहीं किए। तो वो जो डेमोक्रेसी का या उसका प्रोसेस का 3rd ईयर ऑफ द गवर्नमेंट का है वो इन प्लेस है ही नहीं। बेसिकली NFC, हाँ, यू आर एब्सोल्युटली राइट कि वो इन प्रिंसिपल कभी इंप्लीमेंट ही नहीं हुआ फुली इन इट्स ट्रू स्पिरिट। अच्छा सर, मैं बस वक्त एक बात मुझे यहाँ पे कहने दें। देखें, अगर सूबों ने अपनी मर्जी से पैसे दे दिए हैं और पंजाब का सब 48% कट लगा है पंजाब का, मुझे उस पर कोई एतराज नहीं है, लेकिन लगता ये है कि ये फेडरल गवर्नमेंट इसको हर साल इसी को एक प्रेसिडेंट के तौर पे इस्तेमाल ना करना शुरू। मैंने इसीलिए ये सवाल पूछा था कि कैसा प्रेसिडेंट। क्विक 1 लाइन कमेंट कर दे सर। रेमिटेंसेस को बड़ा सेलिब्रेट किया है औरंगजेब साहब ने, ये जेन्युइन है? ये एक पैनिक फ्लाइट ऑफ कैपिटल है मिडिल ईस्ट से जो यहाँ रिफ्लेक्ट हो रही है, ये क्या है? ये एक कंसर्न है क्योंकि अभी जो रेमिटेंसेस बढ़ी हैं, मुझे ये लगता है कि हम अपनी सिचुएशन पॉइंट पे हैं। पिछले साल भी एक PRI का इनिशिएटिव दिया गया था कि उन बैंक्स को कि जो और एक्सचेंज कंपनीज को कि वो उनको एक सब्सिडी दी गई। देखें, हमें अपनी स्किल्ड वर्कफोर्स को जो है वो ज़्यादा स्किल्ड करने की और बाहर भिजवाने की ज़रूरत है, लेकिन ये एक पैनिक, चूंकि कुछ लोगों के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि शायद वो छोड़ के आ रहे हैं तो अपनी सेविंग्स साथ लेकर आ रहे हैं। वन ऑफ द रीजन ये भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान को अगर किसी ने डिफॉल्ट से बचाया है
तो वो रेमिटेंसेस ने बचाया, इसमें कोई शक नहीं। आपका बहुत शुक्रिया मेहताब हैदर साहब, अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। डॉक्टर फारूक सलीम साहब से थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम ऑल्सो। न्यूज टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।